बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दुनिया न्यूज़ पर आप देख रहे हैं प्रोग्राम नुक्ता नज़र। मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद अजमल जामी। स्टूडियोज़ में तशरीफ़ रखते हैं जनाब मुजीबुर रहमान शामी साहब। आज एक से ज़ायद सियासी और गैर सियासी मौज़ूआत हैं और तफसील तलब मौज़ूआत हैं जिन पर नुक्ता नज़र आपकी खिदमत में पेश करना है। DGISPR जनरल अहमद शरीफ की बड़ी अहम और पहली प्रेस कॉन्फ्रेंस थी जब से उन्होंने ओहदे का चार्ज संभाला, और फिर ईद गुजर गई लेकिन सियासतदान कोई हल तलाश नहीं कर सके। जमात इस्लामी भी सियासतदान को इकट्ठा करना चाह रही थी, को मुतफ़िका तारीख़ के इलेक्शन के अगर मिल जाए उस पर कंसेंसस चाह रही थी, लेकिन क्या बना, नताइज नहीं सामने आए। पीपल्स पार्टी भी हरकत में थी और तो और हमारे कुछ दानश्वर जो हैं वो भी सालिस बन के इमरान खान साहब और दीगर सियासी जमातों से मिले थे, लेकिन ये तीनों काविशें जो हैं फ़िलहाल तक रंग लाती दिखाई नहीं देती। कल वज़ीर आज़म ने इत्तेहादियों के एजाज़ में एक इशाया दे रखा है और परसों फिर कोर्ट लगेगी, वहाँ फ़ैसला होगा कि फिर क्या होता है। अगर सियासतदानों ने ख़ुद से फ़ैसला ना किया तो डेफिनेटली शायद फिर से अदालत को फ़ैसला करना पड़े। इसके साथ मुत्तहिदा भी एक बार फिर हरकत में आई है। राब्ता कमेटी ने तमाम अरकान असम्बली से इस्तीफ़े लिए हैं। वो समझते हैं कि मरदमशुमारी सही तरह से नहीं हो पा रही, और अगर मरदमशुमारी दुरुस्त तरह से ना कराई वफाकी हुकूमत ने कराची में, तो मुत्तहिदा सोच सकती है वफाकी हुकूमत से राहें जुदा करने के लिए। शामी साहब, ये तो हैं आज के मौज़ूआत। मैंने आज बात करनी थी कि मुअम्मर तरीन दुनिया के जो अमेरिका के सदर हैं जो बाइडन, 80 बरस से ज़ायद उम्र हो गई, वो दूसरी टर्म के लिए भी उन्होंने ऐलान कर दिया आज के इंतखाब लड़ना है। बड़ी अहम एक दुनिया की खबर थी। फिर ये कि कोरोना का एक नया वेरिएंट है जो यूके समेत 19 ममालिक में फैल सकता है, तो ये दो बड़े अहम इशूज़ मुझे लगे। लेकिन उसके बाद फिर जो हमारे इशूज़ थे वो ज़्यादा अहम हो गए, तो उनको मैं छोड़ आ रहा हूँ। मैं सबसे पहले DGISPR तो मुख्तलिफ वेरिएंट जो हैं हाँ फैलते रहते हैं, आ रहे हैं, फैल रहे हैं और कमज़ोर हो रहा है आहिस्ता आहिस्ता। एक फ्लू की सी शक्ल इख्तियार कर रहा है। पाकिस्तान में तो अल्लाह का बड़ा करम है। देखिए यहाँ जो हमारी रहाइश है ना, हम खुले मकानों में रहते हैं, जी हाँ, कच्चे हों चाहे, लेकिन खुले मकान हैं। तो हमारी जो यानी ग्रोथ है ना वो हॉरिजेंटल है, वर्टिकल नहीं है। बहुत फ़र्क पड़ जाता है इससे। बहुत कम ऐसी इमारतें हैं सही। जो एयर कंडीशन भी हैं, डब्बों की तरह बंद हैं। तो ये अल्लाह का करम है कि यहाँ जो वबाएँ हैं वो उस तरह नुकसान नहीं कर सकती जिस तरह उन मुआशरों में इटली में बिलखुसूस, हाँ, जो ठंडे मुआशरे हैं और फिर जहाँ बिल्कुल ये लोग डब्बों में बंद होकर रहते हैं। चलिए, जनरल अहमद मगर ये शरीफ जो जो हैं बाइडन है उनकी उम्र इस वक्त हो गई है 80 से ज़ायद है। 80 साल से ज़्यादा ये हो गई। मुअम्मर तरीन अमरीकी सदर हैं। हाँ तो ठीक है, अगर उनके कवाम जो हैं वो मुज़महिल नहीं हुए अच्छा, और समझते हैं कि वो सर्व कर सकते हैं, तो उम्र की कैद तो नहीं है ना। चलिए, तो अमेरिका में तो देखिए, अमेरिका में तो जो जज है ना हाँ, सुप्रीम कोर्ट का यानी फेडरल कोर्ट हाँ, का, उसकी भी कोई रिटायरमेंट की एज नहीं है। यहाँ रख दें फिर। आप उसमें ये है कि जज जो है ताहयाती होता है, जी हाँ, इसलिए प्रोफेसर्स जो है उनकी भी कोई रिटायरमेंट की एज नहीं है। अब वो भी 75 साल की उम्र के 80 साल की उम्र तक भी प्रोफेसर हो सकते हैं। तो अब ये तो अमेरिकी अवाम का मामला है कि वो चुनते अगर ही वो नहीं चाहते चुनते। हैं कि जो बाइडन को अपनी लगाम देनी है तो उनके हाथ में दे देंगे। चलिए, आज सर मेजर जनरल अहमद शरीफ चौधरी, आप तो नहीं, पहले उस पर आप तो देखें ना, इमरान खान साहब मौजूद है ना यहाँ, हाँ, उनकी उम्र कितनी है माशाल्लाह, माशाल्लाह सर, 70 से ऊपर हो हाँ, चुकी हाँ, है। लेकिन वह एक ज़माने में कहते थे 17-72, अब माशाल्लाह चौकस हैं और बिल्कुल तनोमंद सेहतमंद हैं। अपनी उम्र के तमाम सियासतदानों से ज़्यादा फिट हैं, ज़्यादा चौकस हैं, तंदुरुस्त हैं, तवाना हैं, एक्टिव हैं। और नवाज शरीफ साहब जो हैं वो भी 70 से ऊपर हो चुके। उनकी सेहत जो है वो तो मुतासर हुई है इमरान खान के मुकाबले। जरदारी साहब की भी इसके बावजूद मेंटली वो अलर्ट है और अपने यानी एक सियासत में सरगर्म किरदार अदा कर सकते हैं। नाज़रीन, आज हमने और आपको बड़े जल्दी अब देखें, हमारे यहाँ नाज़र नसरुल्लाह खान जल्दी मुझे इसलिए एक मौज़ूआत और गेस्ट मैन लाइनअप 80 साल से ऊपर के और पॉलिटिक्स करते थे माशाल्लाह, अरे सर, के साथ तनतने के साथ देखे। और ख़ुद कायदे-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना बीमार थे, फेफड़ों की बीमारी थी, 72 साल की उम्र में इंतकाल हुआ, लेकिन चंद माह बिस्तर पर रहे, अदरवाइज तो अपना काम करते रहे। अच्छा सर, मैं नाज़रीन को आपको सलाह दे दूं, वो उनकी तो मिसाल है सर, लंबी हो जाएगी बात। हाँ। गांधी जी जो हैं उनका तो प्रोग्राम ये था कि मैं 100 साल से ज़्यादा जीऊँगा। जी हाँ, वो तो अगर उनको गोली न लगती तो वो शायद
कई साल और जिंदा रहते। ठीक, आज हमें प्रोग्राम में ज्वाइन करेंगे अमीर जमात इस्लामी जनाब सिराजुल हक साहब, उनसे जानेंगे उनकी काविशें कहाँ तक पहुँची। और फिर आपको याद होगा आज एक मुबैना ऑडियो लीक भी आई है, एक और साबिक चीफ जस्टिस साकिब नसर ख्वाजा तारिक रहीम की। तो हमने रब्ता कर रखा है ख्वाजा तारिक रहीम साहब से कि उनसे हम सुने कि ये किस मुद्दे पर क्या बात हो रही थी। और उससे पहले ज़रा DGI स्पेयर का मैं जिक्र करना चाहूँगा, मेजर जनरल अहमद शरीफ चौधरी। ये पहली उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस थी। सिक्योरिटी का जो मुहाज है, दोनों जो हमारी सरहदें अफ़गान और भारत की, उसके हवाले से इन्फॉर्म किया, बताया किस हद तक चौकस है, कैसे विजिलेंट है हमारी फोर्सेस, दहशत गर्दी के वाक़यात की डिटेल बताई। फिर ज़ाहिर सी बात, जब सवाल जवाब का सिलसिला शुरू हुआ तो तमाम सवाल जो थे वो मौजूदा मुआशी, सियासी और समाजी जो तकसीम है उसके हंगाम थे। और उन्होंने बड़ा वाज़ेह किया कि असल जो ताकत का महर है वो अवाम है। इंतख़ाबात के लिए फ़ौज तलब करना वफाकी हुकूमत का इख्तियार, और हमने ये मौक़िफ़ सुप्रीम कोर्ट और इलेक्शन कमीशन को बता दिया। एक और सवाल का जवाब देते उन्होंने कहा कि जो चीफ जस्टिस साहब से मुलाकात हुई आला फ़ौजी हुकाम की, उसकी डिटेल पब्लिक नहीं की जा सकती। वो ये भी कहते हैं कि आईन पाकिस्तान हर शहरी को आज़ादी इज़हार राय का हक़ देता है, लेकिन यही हक़ जो है वो कवानीन का पाबंद भी करता है। सियासी सवालों को उन्होंने जवाब नहीं दिया। बड़े उम्दा तरीके से उन्होंने अपने आप को, अपनी साख को मलहूज़ खातिर रखा। और साबिक फ़ौजी तंजीमों और साबिक फ़ौजी अफसरान का जिक्र भी हुआ। जनरल बाजवा, जनरल फैज़ के हवाले से पर्टिनेंट क्वेश्चन हुए। इसके अलावा सोशल मीडिया, PTI और हुकूमत का जो किरदार है उस पर बात हुई। बड़ी तफसील से लोगों ने सवाल पूछे, उन्होंने सवाल सुने और जवाब वही दिए जिसका खुलासा उनके इस एक ऑडियो क्लिप में, जो अभी मैंने आपको वीडियो क्लिप दिखाया, वही था मिन वन। लेकिन सर हामिद मीर साहब का जिक्र खैर भी हुआ। देखिए, पहली बात तो ये है कि जो शरीफ साहब ने ये बात कही है ना, फौज सबकी है, बिल्कुल है, पाकिस्तान भी सबका है। कोई किसी जमात से ताल्लुक़ रखता हो, तहरीक इंसाफ से, मुस्लिम लीग नून से, पीपल्स पार्टी से या किसी और जमात से, तो फौज को किसी जमात के साथ वाबस्ता नहीं होना चाहिए, और कोई उसके लाडले नहीं होने चाहिए, और कोई उसके रकीब या हरीफ। यही वो कह रहे थे, ठीक है ना? हाँ। ये कसूरी बात बिल्कुल दुरुस्त, ठीक है, मगर हमारा माजी बड़ा उलझा हुआ है। यही तो मसला है, और हमारा माजी सवाल इसीलिए उठते हैं, और वो माजी जो हमारा बोझ है ना हमारी कंधों पर, वो हमें उठने नहीं देता। बार बार की जो इंटरवेंशंस हुई हैं, हमारे दस्तूर मुअत्तल हुए हैं, मनसूख हुए हैं। अब जिस दस्तूर की हम 50 साल की सालगिरह मना रहे हैं, वो दस्तूर जो है, यानी आप देखें कम व बेश 11 बरस मुअत्तल रहा है, और फिर उसमें कितनी तरामीम फौजी हुक्मरानों ने की हैं। तो ये एक हमारी पीठ पर एक बोझ है, और इसलिए सियासतदानों को भी आदत पड़ गई है कि वो फौज को इन्वॉल्व करते हैं अपने साथ। और कुछ फौजी जो हमारी क़यादत है उससे भी बेइतदालियाँ हुई हैं। एक तो बराह रास्त इंटरवेंशन है ना, दूसरा बिलवास्ता बहुत हुई है, पूरा माज़ी करीब भरा पड़ा है। और जो हमारे बाजवा साहब के दौर में जो कुछ हुआ है, बल्कि इमरान खान साहब के दौर में, क्योंकि वो जो दौर था ना, उसमें मैं बाजवा साहब को यानी ना बरीउज़ ज़िम्मा करार देता हूँ, ना वाहिद मुजरम करार देता। अच्छा, इस मौजू को मैं यहाँ रोक रहा हूँ नाज़रीन, क्योंकि इसकी तफसीलात बहुत अहम है। बिलखुसूस हामिद मीर साहब ने जो कहा और उनका जो सवाल आज उसके हवाले से पूछा गया, वो जो जवाब दिया, शामी साहब भी और खाक सर भी ऐसी मुलाकातों का हिस्सा रहा, तो हमने क्या देखा और शामी साहब इस पर क्या सहाफ़ियाना तज्ज़िया करेंगे, ये मौजू थोड़ी देर के लिए मैं रोक रहा हूँ, क्योंकि अमीर जमात इस्लामी जनाब सिराजुल हक साहब तशरीफ़ लाए हैं, सफ़र में थे और नमाज भी उन्होंने अदा करनी थी। बहुत शुक्रिया, उन्होंने हमें वक्त दिया। तो मैं जानना ये चाह रहा था उनकी मौजूदगी से, जो शामी साहब की खिदमत में अर्ज़ किया कि ये दानिश्वर भी सालिस बने, पीपल्स पार्टी ने भी कोशिश की और फिर जमात इस्लामी ने भी कोशिश। अभी 2 दिन बाकी है ना, अभी इतना मायूस ना हो सर, अभी कल का दिन है 26 है। आपका ख्याल है कि जो डेडलॉक 1 साल से है कोई बात, वो 24 घंटे में खत्म हो जाएगा? हो सकता है, क्यों नहीं हो सकता। सिराजुल हक साहब बहुत शुक्रिया आपके। आप देखिए ना, आप बटन जो है ना ऑन करते हैं तो एकदम कमरा रोशन हो जाता है, ऑफ करते हैं अंधेरा छा जाता है। सर उसमें बिजली होती है, हाँ, इसलिए ऑन होता है। इसमें भी बिजलियां भरी हैं, बिजली भरी है मेरे अंग अंग में। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। शामी साहब जनाब ये बताइए, अब तो 2 दिन रह गए हैं, परसों पेशी है, सुप्रीम कोर्ट में जाना है, तो क्या कोई हौसला अफजा पेशरफ्त है? क्या राब्ते जमातों के हुए हैं, हो रहे हैं या होंगे? शादी साहब, एक तो ईद के दौरान वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने फ़ोन किया था
اور اس سے ہم نے بات کی تو انہوں نے مجھے یہ بتایا کہ 27 تاریخ کو میں نے پی ڈی ایم کے تمام سربراہان کو طلب کیا ہے. 26 کو یا 27 کو؟ 26 کو ہم نے یہ طلب کیا ہے. اور مجھے بتایا کہ آپ کی ملاقات کے بعد پھر ہم نے تمام دوستوں سے اس پہ مشاورت کی ہے اور 26 کو ہم تمام دوستوں کو آن بورڈ لینا چاہتے ہیں کہ آگے ہمیں کیا کرنا ہے. میرا اپنا اندازہ یہ ہے شامی صاحب کے سیاسی جماعتوں کی جتنے دوستوں سے ہماری بات ہوئی ہے سب چاہتے ہیں کہ راستہ تو نکلے, لیکن شاید ابھی وہ انا کی جو دیواریں ہیں وہ ہمالیہ بن گئے ہیں, تو وہ اسپیڈ بریکر کتنے دیر میں یعنی وہ ہٹ جائیں گے یہ قبل از وقت ہے. لیکن یہاں تک پی ٹی آئی کا مسئلہ ہے, پی ڈی ایم کا مسئلہ ہے, سب چاہتے ہیں. لیکن یہ بھی ہے کہ کوئی اپنے کو زیر دیکھنا یا کمزور دیکھنا یا اپنے موقف میں شکست خوردہ دیکھنا نہیں چاہتے. اسی حوالے سے میں نے جب سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کے سامنے بات کی کہ اگر آپ ایک درمیان کا راستہ ہم سب اختیار کریں عید کے بعد الیکشن کا, تو اس میں نہ کوئی جیتے گا نہ کوئی ہارے گا. جی ہاں, بڑی عید کے بعد اس میں سب کے لیے ایک فیس سیونگ, ایک عزت. آپ کیا 27 تاریخ کو بھی سپریم کورٹ میں پیش ہوں گے؟ یعنی 27 تاریخ تک انہوں نے تو شامی صاحب یہ کہا تھا کہ 27 تک مجھے ایک چیز پر کنسنسس ڈیولپ یا ایک تاریخ پر متفق ہو کر دے دے. اب دوبارہ میرا جانا یا نہ جانا اس پر میں ابھی آپ کو کوئی کلیئر نہیں کہہ سکتا ہوں, اس لیے کہ میں چاہتا ہوں کہ سب سے پہلے 26 تاریخ کو پی ڈی ایم کا جو اجتماعی رائے ہے وہ سامنے آ جائے, اس کو دیکھ کر پھر آئندہ کے لیے ہم لائے عمل اختیار کریں گے. لیکن میرا اپنا یہ اندازہ ہے کہ خود سپریم کورٹ نے ایک راستہ تو دے دیا ہے کہ اگر آپ لوگ کسی ایک چیز پر متفق ہو جاتے ہیں تو سپریم کورٹ بھی اپنے فیصلے کو ری وزٹ کر سکتے ہیں. ٹھیک, لیکن اگر سپریم کورٹ اگر سیاستدان خود سے کوئی راستہ نہیں ڈھونڈتی, اور وہی بات جو آپ کر رہے ہیں کہ سپریم کورٹ کو پھر کوئی راستہ دینا پڑتا ہے جیسے آپ تجویز کریں بڑی عید کے بعد, وہ پھر کیا تمام سیاسی جماعتوں کو قابل قبول ہوگا؟ اس میں میری رائے ہے کہ ایک تو 3 ججز پر مشتمل جو بینچ ہے یہ اگر اپنی ذمہ داری اپنے کندھوں سے اٹھانے اور ایک خود کنسنسس پیدا کرنے کے لیے یہ دل بڑا کر کے, تو میری تجویز ان کو بھی یہی ہے کہ اگر فرض کرے خدا نہ کرے کہ الیکشن ڈیٹ پر تمام سیاسی جماعتوں کا کوئی اتفاق ہی نہ بن جائے اور سپریم کورٹ خود یہ جانتا ہے یا سمجھتا ہے یا ضروری سمجھتا ہے کہ نہیں ہم ہی نے کوئی رہنمائی کرنی ہے اور ہم ہی نے کوئی ایڈوائس دینا ہے, تو جس طرح میں تمام سیاسی جماعتوں کو مشورہ دے رہا ہوں کہ سب مل کر ایک ڈیٹ پر متفق ہو جائے, اسی طرح سپریم کورٹ کے لیے میرا مشورہ یہی ہے کہ صرف فل کورٹ کا اجلاس بلا لے تاکہ کم از کم سپریم کورٹ سے تقسیم نظر نہ آئے. اس لیے فل کورٹ کے اجلاس بلانے سے سپریم کورٹ کے ایک اخلاقی پوزیشن مزید مضبوط ہوگی, اور ظاہر ہے جب سب مل کر ایک ڈیسیجن یا ایک مشورہ یا ایک فیصلے پہ آ جاتے ہیں تو پوری قوم کا فیصلہ بنے گا. سراج صاحب, آپ اس کے لیے کوئی باقاعدہ درخواست دیں گے سپریم کورٹ میں؟ کیونکہ سپریم کورٹ میں تو پھر درخواست دائر کرنی چاہیے نا. میرے خیال میں یہ درخواست آلریڈی سپریم کورٹ کے سامنے ہماری موجود ہے. یعنی ہم نے ہر لمحے پر, صرف میں نے نہیں بہت ساری سیاسی جماعتوں نے چیف جسٹس سے یہ درخواست تو کی ہے کہ اگر آپ فل کورٹ کا اجلاس بلا لے تو وہ جو فیصلہ کرے گے ایک اس میں تو ایک چیف جسٹس پر ساری ذمہ داری نہیں آئے گی, پھر یہ ہے کہ لوگوں کا ڈیمانڈ بھی پورا ہوگا کہ یار یہ ایک جج کا 2 ججز کا یا 3 ججز کا فیصلہ نہیں ہے بلکہ یہ فل کورٹ کا فیصلہ ہے, اور اس لیے وہ پوری قوم کے لیے قابل قبول ہو سکتا ہے. آئیڈیلی تو بہت عمدہ بات آپ نے کی کہ فل کورٹ ہو, کنسنسس بیسڈ ڈیسیژن ہو, لیکن اگر یہ 3 رکنی بینچ ہی کوئی ایسا فیصلہ کرتا ہے تو کیا صورت ہوگی؟ دیکھیے یہ بدقسمتی ہوگی 2 طرح کی. اگر سیاسی جماعتیں ایک ڈیٹ پر اتفاق نہیں کرتے ہیں تو یہ بھی بدقسمتی ہے, اور اگر سپریم کورٹ بھی فل کورٹ کا اجلاس کا اہتمام نہیں کرتے تو یہ بھی بدقسمتی ہے.
لیکن میرا اپنا جائزہ یہی ہے یا اپنا آئیڈیا یہی ہے کہ اس وقت خود پی ٹی آئی بھی یہ چاہتے ہیں اور پی ڈی ایم میں بھی یہ ول موجود ہے کہ ہمیں ایک مشترکہ یا ایک درمیان کے راستے پر اتفاق کرنا چاہیے. یعنی خود جب چیف جسٹس کے سامنے ہم نے تجاویز رکھی تو بہت سارے سیاسی لیڈروں نے مجھ سے رابطہ کیا کہ آپ کا جو موقف ہے یہ انصاف پر مبنی ہے, اسی سے ہم اس کرائسس سے نکل سکتے ہیں, لیکن بہرحال پارٹی لیڈروں کی وجہ سے مجبوری کی بنیاد پر کھل کر یہ بات نہیں کر سکتے ہیں. لیکن بہرحال اگر ایک ماحول مہیا کی جائے تو یہ ممکن ہے. اس وقت تو سب سے زیادہ ذمہ داری خود وزیر اعظم پر ہے کہ وہ کس طرح 26 تاریخ کا اجلاس ہینڈل کر کے خود اپنے اتحادیوں کا اجلاس ہے وہ ایک درمیان کا راستہ نکالے. آلریڈی ہم نے ایک تجویز تو دی ہے, تو یہ اس کی کامیابی ہوگی اگر وہ قوم کو کرائس سے نکالنا چاہے تو کر سکتے ہیں. ایک میں آخری نقطہ آپ سے جاتے جاتے, حضرت مولانا فضل الرحمان تو ڈٹ گئے کہ بات ہی نہیں کرنی, وہ تو مانتے ہی نہیں ہیں عمران خان صاحب کے سیاسی وجود کو, اور پی ڈی ایم کے ہاں وہ سب سے بڑی رکاوٹ ہیں پیش رفت کے لیے. ان سے کوئی حالیہ دنوں رابطہ ہوا؟ میں اس میں عرض کروں کہ دیکھیے مولانا فضل الرحمان صاحب کا پی ٹی آئی سے مذاکرات نہ کرنے کی بات یا پی ٹی آئی کا مولانا فضل الرحمان سے مذاکرات نہ کرنے کی بات ایک بہت جزوی بات ہے. میں یہ نہیں چاہتا ہوں کہ جناب آپ آپس میں ملے اور معانقے کرے اور ایک دوسرے کے بوسے لے لے. میں صرف یہ چاہتا ہوں کہ نہ ملنے کے باوجود, آپس میں نہ بیٹھنے کے باوجود بھی ایک تاریخ پر سب متفق ہو جائے. تو اس کے لیے بے شمار راستے ہیں, ضروری نہیں ہے کہ اس کے لیے باقاعدہ باضابطہ آمنے سامنے بیٹھ کر کوئی میٹنگ ہو, لیکن یہ ممکن ہے کہ ایک ڈیٹ پر ہمارا اتفاق ہو. باقی مولانا صاحب نے بھی کہا تھا کہ میں عید کے لیے ابھی ڈی آئی خان آ رہا ہوں, تو وہ 26 تاریخ کو آئیں گے, پھر رابطے ہوں گے. بہت شکریہ سراج الحق صاحب, اور نیک خواہشات ہیں اس نیک ارادے کے لیے کہ اللہ کرے کو کنسنسس ہو جائے. ہوتا دکھائی نہیں دیتا. شامی صاحب حالانکہ بہت پر امید. تکنیکی طور پر قواعد کے مطابق کیا تو اختیار چیف جسٹس کے پاس ہے اس کا فل کورٹ کا, 3 رکنی بینچ بنائے یا 5 رکنی, یہ انہوں نے واضح بھی کی ہے ریسنٹلی. لیکن معاملہ تکنیکی نہیں ہے, معاملہ قانونی نہیں ہے, معاملہ سیاسی اور اخلاقی کچھ آگے بڑھ کر ہے. اچھا, تو میری یہ دعا ہے کہ یہ دیکھیے کہ انا کی بات نہیں ہے. جج جو ہے نا, جج کی تو کوئی انا ہوتی نہیں ہے, کوئی ضد ہوتی نہیں ہے. جج جو ہے فیصلہ گھر سے لکھ کے نہیں لاتا. جج جو ہے وہ خود جب ہیئرنگ ہوتی ہے فریقین دلائل دیتے ہیں, اس کی بنیاد پہ فیصلہ کرتا ہے. جسٹس ثاقب نثار صاحب جو ہیں, ان کی عدالت میں پیش ہوا تھا. جی ہاں, ایک بڑا معروف معاملہ ہے. اس میں وہ انہوں نے مجھے بڑے غصے میں تھے, ہم بھی وہیں موجود تھے. آپ موجود تھے؟ جی بالکل, ہم نے دیکھا. میں نے کہا آپ عدالت کچھ غصے میں معلوم ہوتی ہے. کہیں گے ہاں ہمیں غصہ ہے, آپ نے عطا اللہ قاسمی کی سفارش کی تھی, اور میں نے کوئی جواب دینے لگا, کہ آپ خاموش ہوئے, آپ کچھ نہیں بولیں گے. کوئی جواب عرض کرتا, مگر پھر میں نے کہا دیکھیں جناب, عدالت اگر غصے میں ہو تو عدالت نہیں رہتی. یہی تو فرق ہے. عدالت غصے میں نہیں آتی. آپ اس پہ غور کیجئے, غصہ تھوک دیجئے یا درخواست نہ سنیے, تو عدالت جو ہے اس کی کوئی ضد نہیں ہوتی. اچھا, ریٹائرمنٹ کے بعد جب ان سے ملاقات ہوئی تو اس معاملے پر انہوں نے بڑی خندہ پیشانی سے, بڑی محبت کا, مروت کا آپ سے اظہار کیا کہ غلط فہمی ہوگی, تعصب کا. یعنی انہوں نے گفتگو کا تاثر یہ تھا غلط فہمی ہوگی. بنیادی بات یہ ہے, جب آپ منصب پہ فائز ہوتے ہیں, جج کی کوئی انا نہیں ہوتی, جج کی کوئی ضد نہیں ہوتی. جج جو ہے وہ جج ہوتا ہے, وہ وسیع تر تناظر میں دیکھتا ہے. حضرت علی کو آپ نے دیکھا, بلا شبہ کہ وہ جو پہلوان کو لٹا لیا, اس کے سینے پہ چڑھ گئے اور اس کو مارنے لگے, اس نے ان کے منہ پہ تھوک دیا, اس کے اٹھ کے کھڑے ہو گئے, اس کو چھوڑ دیا. مرحب نام تھا اس کا شاید. کہا اب تم نے اسے مسئلے کو ذاتی بنا دیا, اب میں تمہاری گردن پہ خنجر نہیں چلاؤں گا. پاکستان کو ضرورت ہے
वसीतर तनाजुर में चीजों को देखने वाले जरूरत है जजों की, अन्नाओं को कुर्बान किया जाए, उसके लिए बड़ा जिगरा चाहिए शामी साहब, अदारों की बड़ा जिगरा चाहिए। कोई बात नहीं वो, मगर ये ना करें आप हुक्मरान हो, मफादात जहां ज्यादा हों वहां जिगरे छोटे होते हैं। ऐसे अल्फाज इस्तेमाल नहीं करते मुफादात की कोई बात नहीं। तो और किस वजह से डेडलॉक है? गुजारिश है चीफ जस्टिस से, वजीर आजम से, इमरान खान साहब से, भाई खुदा और शहबाज शरीफ से भी करें ना, वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब से भी करें। नहीं, वजीर आजम का नाम लिया मैंने, अच्छा उसमें शामिल नहीं है। ठीक है। जरदारी साहब से जो कह रहे मेरा बेटा अब अगला वजीर आजम होगा, क्यों नहीं उनका, अल्लाह करे हो जाए। हजरत मौलाना के भी मुखातिब करें, उनके हजरत मौलाना से। भाई इस मुल्क के हाल पे रहम खाएं। वो मैंने वो किस्सा पता नहीं खलीफा हारून रशीद सुलेमान अलैहिस्सलाम का है ना, हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम का किस्सा है मेरे ख्याल कि दो औरतें पेश हुई एक बच्चे को लेके, दोनों कह रही थी बच्चा मेरा है, दावेदार थी बच्चे के, दावेदार थी। तो फिर हजरत सुलेमान ने कहा इसको दो हिस्से कर दे बच्चे को, जो असली थी चीख उठी है, एक आधा दे दो आधा उसको। जो असली माँ थी उसने कहा पूरा इसको दे दो, वह जिंदा रहे जीता रहे। खुदा के लिए पाकिस्तान के बेटो, तुम्हें पाकिस्तान ने बहुत नवाजा है, इसीलिए तो यहाँ पहुंचे हैं। तुम वजीर आजम बने हो, तुम्हें वजीर आजम बनाया है, सियासतदान बनाया, रहनुमा बनाया है, सर आंखों पे बैठाया है। खान साहब आपको मुल्क ने क्या नहीं दिया? शहबाज शरीफ साहब, जरदारी साहब, नवाज शरीफ साहब और हजरत जनाब चीफ जस्टिस साहब, आप काजी उल कुज़ात हैं इस मुल्क के तुफैल। तो इसलिए ये गौर करें। शामी साहब के इस इंतहाई दर्दमंदाना अपील और दुआ के बाद नाज़रीन आप भी मेरे साथ आमीन कहिए और हम लेते हैं एक छोटी सी ब्रेक। वापस आते हैं तो ख्वाजा तारिक रहीम साहब का नुक्ता नज़र जानेंगे कि वो साकिब निसार साहब से गुफ्तगू में क्या बातचीत कर रहे थे और क्यों कर रहे थे, मुबैना जो गुफ्तगू है। वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक से पहले सिराजुल हक साहब से गुफ्तगू हो रही थी, बड़ा अहम मुतालबा उन्होंने कर दिया, बल्कि दरख्वास्त कर दी कि सुप्रीम कोर्ट को चाहिए फुल कोर्ट के ज़रिए किसी एक तारीख का अगर तयन करें तो वो काबिल कबूल मसले को जी तय करें फुल कोर्ट। अच्छा, उससे पहले हम बात कर रहे थे जो DG ISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस थी जिसमें उन्होंने सिक्योरिटी के अलावा उनसे चूँकि बार बार सवाल मौजूदा सियासी मंजरनामे पर हो रहा था जिसका जवाब उन्होंने जो दिया वो आप देख चुके, लेकिन एक सवाल जनाब हामिद मीर साहब सीनियर सहाफ़ी हैं उनके हवाले से भी किया, जो आपने देखा होगा उनका और मोहतरमा नसीम ज़हरा साहबा की गुफ्तगू है जिसमें वो उस दौर के आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा से हुई एक मुलाकात का अहवाल बयान कर रहे हैं रिगार्डिंग द कैपेसिटी ऑफ द पाक फ़ौज। टैंक्स का क्या सूरत हाल है, चलने काबिल हैं या नहीं है, पेट्रोल डीजल की फराहमी कैसी है और जनरल बाजवा कहाँ खड़े थे, क्या सोच रहे थे। श्याम साहब आप भी मिलते रहे, मुझे भी के हवाले से जी आप भी मिलते रहे, मेरी भी मुलाकातें होती रही उनसे। गुफ्तगू तो बड़ी खुली डुली करते थे बाजवा साहब, कोई शक नहीं है, इस नौयत की गुफ्तगू भी किया करते थे, लेकिन मेरे ख्याल ये वाली गुफ्तगू आपकी मौजूदगी में नहीं हुई। नहीं, मेरी मौजूदगी में नहीं हुई। देखिए एक बात मैं आपसे अर्ज़ करूं कि इंडिया के साथ जो ताल्लुकात है ना, ये हमारी दिफाई और खारजा पॉलिसी का एक बुनियादी नुक्ता है और इंडिया के साथ मुफाहमत जो है वो सबकी आरजू रही है। फील्ड मार्शल अयूब खान ने पेशकश की थी पंडित जवाहरलाल नेहरू को कि मुश्तरका दिफा, जॉइंट डिफेंस करें हम। उन्होंने हंसते हुए कहा किसके खिलाफ, मुस्तरद कर दी उनकी तजवीज़, ठीक है ना। उसके बाद फिर हमारे यहाँ सोच रही है इंडिया जो है हमें अपना दिफा मजबूत रखना है, अगर हम पर कोई हमला करे उसका जवाब देना है, किसी पे हमला नहीं करना है। हमला करने के लिए आपको 3-4 गुना ताकत की जरूरत होती है ज्यादा, दिफा करने के लिए आपको चौथा, पांचवा, छठा हिस्सा भी आपके पास तो ताकत का आप दिफा कर सकते हैं। पाकिस्तान की सारी दिफाई तैयारी दिफा के लिए है, डिफेंस के लिए है, एग्रेशन के लिए नहीं है, जारहियत के लिए नहीं है। तो इंडिया से जो ताल्लुकात मामूल पर लाना ये तो एक बड़ी अच्छी बात है, मैं हमेशा से उसके हक में हूं। लेकिन एक बात सुने, अच्छा बाजवा साहब ने किसी ग्रुप में क्या बात कही
किन अल्फाज में कही, इससे कतई नजर। देखिए, हामिद मीर साहब मेरे भाई हैं, बड़े अजीज हैं, नसीम जहरा मेरी बहन है, बड़ी अजीज है। अगर किसी ग्रुप में कोई फ्रैंक डिस्कशन हुई, उसको इस तरीके से जेर बहस नहीं लाना चाहिए था। नहीं लाना चाहिए था। वो जाहिर है एक ऑफ द रिकॉर्ड गुफ्तगू होगी। नहीं, अब तो वो आर्मी चीफ नहीं रहे, उनका हैद खत्म हो चुका। कुछ भी हो, जब एक शख्स ने आपसे अगर एतमाद में लेकर कोई गुफ्तगू की है, या तो फिर अगर इतना ही मामला था तो आप कहते हैं कि नहीं जनाब, हम तो इसको ऑफ द रिकॉर्ड नहीं रखेंगे, हम तो अभी बताएंगे लोगों को जाके। जब आप खामोश रहे तो आप भी ये बात नहीं करनी चाहिए थी। जो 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 जर्नलिस्ट है, उसका सीना एक दफीना होता है राजों का। क्या मालूम क्या क्या बातें मेरे सीने में दफन है। आप तो बताते कख नहीं सर। कि नहीं, जो अमानत हैं, जो मजलिस की गुफ्तगू अमानत होती है, इसलिए मेरे नुक्ता नज़र में ये बात इस तरह नहीं आनी चाहिए थी। असूली तौर पर देखें, भारत के साथ अच्छे ताल्लुकात होने चाहिए, भारत के साथ दोस्ती की कोशिश होनी चाहिए। मसला कश्मीर जो है उसको हल करने का कोई ऐसा रास्ता निकालना चाहिए। तो हम तो नवाज शरीफ साहब के दौर में भी, फिर परवेज मुशर्रफ के दौर में भी बार बार ये बात हुई ना। वाजपेयी चल के आए, वो एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी थी और बहुत आगे बढ़ गए थे हम, पर परवेज मुशर्रफ के दौर में थी। नहीं, वो तो फिर हर ऐसी जब भी एफर्ट हुई तो ऐसा कुछ ना कुछ तो हुआ ना, दिस वे और दैट वे। आप अगर डिस्कस कर रहे हैं भाई, हमें देखिए, आपकी मैं उसूली बात से मुत्तफिक हूँ, आप उस्ताद भी हैं, सीनियर मोस्ट जर्नलिस्ट हैं, आपने दुरुस्त राय दी है, लेकिन एक अर्ज़ है, अब वो आर्मी चीफ नहीं रहे या नहीं रहे, और फिर जिस हंगाम की उन्होंने यानी रहनुमाई की एक सिपा सलार के तौर पर ख्याल किया उन्होंने, और जहाँ जहाँ जो पॉलिसी स्टेटमेंट्स दी या इनफॉर्मल फॉर्मल गुफ्तगू की, अक्सरियत ये समझती है आपके जो मौजूदा सियासी आइनी बहरान है उसकी एक बुनियादी वजह उनके डिसीजंस हैं। नहीं, मैं तो इंडिया और अगर उनकी ऐसी गुफ्तगू जिसको शेयर करने का मकसद ये हो कि नाजरीन को या अहले दानिश को ये बताना कि फ़लाँ शख्स जो है जब ओहदे पे था तो क्या सोचता था, ये वो कहाँ खड़ा था। नहीं, तो वो तो देखिए, तो ये आप देखें जो करतारपुर का जो गुरुद्वारा उस तक रसाई दी है, ये बाजवा साहब का इनिशिएटिव नहीं था। तो इंडियन गवर्नमेंट को तो ये बात पसंद नहीं थी, लेकिन इनिशिएटिव लिया उन्होंने। उससे जो हमारे सिख जो भाई हैं उनको एक रूहानी तक़वियत हुई, उनको तसल्ली हुई। देखिए बात क्या है। लेकिन बाजवा साहब का बड़ा आसान मसला था, उन्होंने जितने भी 3-4 हालिया इंटरव्यूज दिए हैं, जब भी कोई उनका बयानिया या उनसे मंसूब बयान सामने आया, वो अगले रोज कहते मैं तो गलंज की थी। आप ये अब भी ये कह दें कि मैंने मीर साहब से बात मुझे नहीं मालूम इसका, मैं इसमें फरीक नहीं हूँ। मैं तो कहता हूँ कि अखबार नवीस जो है उसका सीना जो है ज़रा इतना, उसको ज़रा उसके अंदर दफन रहनी चाहिए बहुत सी बातें, और किसी दूसरे को मुल्दे इल्ज़ाम ठहराने के लिए। ये बात बड़ी कौमी मसाइल हैं, इन पर बड़ी गुफ्तगुएं हुई हैं, होती हैं। हमने एक दूसरे को बहुत ताने दिए हैं, बड़े इल्ज़ामात लगाए हैं, लेकिन हाथ कुछ नहीं आया। चलिए, अब हमें ज्वाइन किया है नामवर कानून जनाब ख्वाजा तारिक रहीम साहब ने। उनको ज़हमत इसलिए दी है कि आपसे दोपहर बात हो रही थी कि वो मुबैना जो ऑडियो लीक है उनकी गुफ्तगू हो रही है जनाब साकिब निसार से। तारिक रहीम साहब माशाल्लाह साबिक गवर्नर पंजाब हैं, जी, बड़े कानूनदान हैं, अब बड़े बाप के बड़े बेटे हैं। ख्वाजा साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम शामी साहब, कैसे हैं आप? आपकी दुआ जनाब। ये साकिब निसार साहब से चुप चुप के क्या बातें हो रही हैं, मुकदमे कायम करने के मंसूबे बन रहे हैं, तौहीन अदालत की कार्रवाइयाँ की जा रही हैं, क्या किस्सा है जनाब ये? शामी साहब, अगर मैं आपसे कई बारी बातें करता हूँ और कोई कानूनी मशवरा करता हूँ या कोई सियासी मशवरा करता हूँ और बातचीत करता हूँ एक दोस्त की हैसियत से, तो क्या वो मैं आपके साथ कुछ साजिश कर रहा हूँ? तो साकिब साहब के साथ इस पस मंजर ये है कि उस दिन शायद ये आज़ाद कश्मीर का वो वजीर आजम डिस्क्वालीफाई हुआ था कंटेम्प्ट में,
تو میں اور ثاقب صاحب یہ دیکھ رہے تھے کہ ہمارے کون کون سے لاز ہیں، ججمنٹس ہیں جو کہ سپریم کورٹ کی ہیں. اور آپ کو پتا ہے کہ لا آف کنٹمپٹ ہمارے ہاں ایک تو آرٹیکل 204 ہے کانسٹیٹیوشن کا، اور ایک ہے کنٹمپٹ آف کورٹ آرڈیننس سیکشن 3 اس کا. تو اس کے حوالے سے 2 یا 3 ججمنٹوں کا ہم حوالہ دے رہے تھے اور آپس میں بات کر رہے تھے. یعنی شہباز شریف صاحب کو ڈسکوالیفائی کروانے کے منصوبے بن رہے تھے. کسی کو ڈسکوالیفائی نہیں کرا سکتے تھے. میں نہ وہ جو 3 ممبر بینچ جس کی یہ کہہ رہے ہیں کہ خلاف ورزی ہو رہی ہے، نہ میں اس میں پارٹی ہوں نہ ہی میں اس میں وکیل ہوں، تو میں نے اس میں کیا کرنا تھا؟ تو صرف چسکا لے رہے تھے آپ؟ چسکا لے رہے ہیں یا آپس میں یہ لے کہ 2 دوست آپس میں بات کر رہے تھے کہ قانون ہے کیا پاکستان میں. آپ کو یہ کہ ہے میں آپ اور میں یا ثاقب صاحب ہو یا کوئی ہو، کیا ہم جو کچھ ہو رہا ہے اس سے اپنے آپ کو الوف رکھ سکتے ہیں؟ یعنی خواجہ صاحب یہ آپ تصدیق کریں کہ گفتگو تو ہوئی، ایک حصہ صرف منظر عام پر آیا. ہاں بالکل گفتگو ہوئی، اور اس کا میں نے پس منظر بھی بتا دیا، ثاقب صاحب نے بھی بتا دیا کہ ہم ایک قانونی معاملے کے اوپر بحث کر رہے تھے اور ایک دوسرے کے ساتھ ایکسچینج ویوز کر رہے تھے. یہ ٹیپ کون کر رہا تھا؟ یہ کیس تو اس میں کیا ہوا ہے فائل، جو اپنا تحریک انصاف نے فائل کیا ہوا ہے کیس. شامی صاحب پوچھ رہے ہیں کہ یہ آخر ریکارڈ کیسے ہو گئی، کس نے کی یہ ریکارڈ جو کی گئی ہے آڈیو؟ اچھا یہ تو پھر آپ منسٹری آف انٹیریئر سے پتا کریں، اور میں انہی کو نوٹس دینے والا ہوں. منسٹری آف انٹیریئر کو بھی دوں گا، منسٹری آف لا کو بھی دوں گا. آپ انہیں نوٹس دیں گے؟ بالکل دوں گا کہ یہ آپ یہ جو میری پریویسی ہے، فنڈامنٹل رائٹس آپ جانتے ہیں، ایک ہوتی ہے پریویسی، ایک ہوتی ہے ڈگنیٹی، ایک ہوتی ہے رائٹ آف پریویسی کا. یہ سارا کچھ ہی وائلیٹ کر رہے ہیں. اور آپ کو یہ بھی پتا ہے کہ بے نظیر بھٹو کی حکومت، پہلی حکومت کس بنا پہ ختم ہوئی تھی، اور اس کو سپریم کورٹ نے کیسے جسٹیفائی کیا تھا؟ کیونکہ وہ فون ٹیپ کر رہی تھی. آپ کو یاد ہے نا؟ اور آپ کو یاد ہے کہ وہ اٹس اے رپورٹڈ ججمنٹ آلسو، اور وہ میرے نام کی ججمنٹ ہے، خواجہ احمد طارق رحیم ورسز فیڈریشن آف پاکستان. اچھا چلیں یہ تو بتائیں صاحب، یہ بتائیں ایک طرف آپ کے ٹیلی فون ریکارڈ ہو رہے ہیں، دوسری طرف ہماری بھابھی کے رافعہ طارق رحیم کے، اور وہ جو عمر عطیہ بندیال صاحب کی خوش دامن ہے ان کی گفتگو بھی ریکارڈ ہو رہی ہے، کوئی اس کو بھی مانیٹر کر رہا ہے. تو آپ کے تو حقوق جو ہیں، بنیادی حقوق دونوں کے متاثر ہو گئے ہیں، میاں کے بھی بیوی کے بھی. سر وہ میرے خیال میں وہ ہمارے پر خاص نظر عنایت ہے، اور میرے خیال میں یہاں تو وہ سمجھتے ہیں کہ خواجہ طارق رحیم بہت کوئی طاقتور آدمی ہے. میں تو جی ایک وکیل آدمی ہوں. آپ کو پتا ہے میں نے پالیٹکس میں حصہ نہیں لیتا. جہاں تک رافعہ طارق کا تعلق واسطہ ہے، اظہر نون صاحب کی فیملی کے ساتھ میرے تعلقات 70 سال سے زیادہ کے ہیں. اور اگر رافعہ طارق نے ان کے داماد کو دعا دے دی تو اس سے کیا طوفان مچ گیا. میں ایک اور بات بتاؤں آپ کو شامی صاحب. ہاں جی. عمر عطا کی بیٹی کی جو شادی ہوئی ہے وہ شائستہ کے بیٹے پرویز ملک کے بیٹے سے. ہاں، دو ایم این اے ہیں مسلم لیگ نون کے وہاں پہ. ٹھیک. یہ کیا بات کر رہے ہیں؟ ان کو پتہ بھی ہے. اور اب میں آپ سے ایک اور بات کرتا ہوں. آج آپ کے وزیر قانون نے کہا ہے، اور اس نے وہ جو ہے رانا ثنا کہ جی میں لوں گا، ایکشن لوں گا، میں یہ کروں گا. تو پھر میرے طرف سے بھی ان کو کہہ دیجئے ہمت ہے تو لے لو، اگر قانون میں سمجھتے ہو ہے تو کرو. پھر میں بھی بتا دوں گا کہ قانون کیا ہے. ہماری بھابھی کی طرف سے بھی نوٹس دیں گے. آپ کو پتا ہے کہ قانون میں مار نہیں کھاتا. بالکل. تو ٹھیک ہے، آپ تو قانون کی مار پڑتی ہے لوگوں کو. شامی صاحب پوچھ رہے ہیں کہ وہ پھر ان کو بتا دیجئے کہ یہ بھی پھر مار کھانے کے لیے تیار ہو. کیا ہماری بھابھی کی طرف سے بھی آپ نوٹس دیں گے؟ نہیں، میں اس کو بیچ میں نہیں لاؤں گا. میں اب سیدھا میرے اوپر ہی آ گئے ہیں تو پھر میرے سے مقابلہ کر لیں. یعنی مردانہ وار مقابلہ ہوگا. کھل کے آئیں پھر. اب اچھا یہ تو تھوڑا سا واضح کر دیں. جب آپ کی گفتگو میں سن رہا تھا کہ انہوں نے ثاقب نثار صاحب نے کہا کہ خواجہ صاحب اگر آپ کو کوئی بندہ تیار ہو تو منیر احمد خان والا بھی استعمال کر لو. توہین عدالت کا بالکل کیس کلیئر. آپ نے کہا وہ بھی ہو رہا ہے. تو یعنی آپ کر تو رہے تھے نا. جی منیر احمد خان کا کیا کیس ہے؟
عرض کر رہا ہوں کہ جو آپ کی آڈیو تھی نا جو آپ بتا رہے ہیں گفتگو کر رہے تھے تو وہ اس میں سابق چیف جسٹس نے آپ کو مخاطب کر کے کہا کہ خواجہ صاحب اگر آپ کا کوئی بندہ تیار ہو تو منیر احمد خان والا بھی استعمال کر لو، توہین عدالت کا بالکل کلیئر کیس ہے. تو آپ نے جواب دیا جی وہ بھی ہو رہا ہے. تو یعنی میں تو دیکھو جی اگر تو میں نے فائل کیا ہو تو مجھے بتا دیجیے، تو پھر تو ٹھیک ہے جی، پھر تو ثاقب نثار نے اور میں نے واقعی مل کے کوئی چیز کی ہے. یہ ایک چیز ہے جو دو دوستوں کے درمیان ہوتی ہے، دو قانون دانوں کے درمیان ہوتی ہے. ہم سارے آپس میں بیٹھتے ہیں، ہر چیز بات کرتے ہیں، قانون کی بات بھی کرتے ہیں، سیاست کی بات بھی کر لیتے ہیں. آپ کچھ کہہ رہے تھے؟ اب میں یہ کہہ رہا تھا جی دیکھیے شامی صاحب، اصل بات یہ ہے کہ یہ سارے ہیں بہانے. یہ ہے سپریم کورٹ کو پریشر میں لانے کے لیے. اچھا بات ساری یہ ہے، یہ الیکشن سے فرار کا بہانہ ہے اور کچھ نہیں. چلیے بہت بہت شکریہ جناب خواجہ طارق رحیم صاحب، آپ کے قیمتی وقت کا. ناظرین ایک چھوٹی سی بریک. ویلکم بیک ناظرین. ابھی میں پڑھ رہا تھا سر ایک شوکت عزیز صدیقی صاحب سے منسوب ایک اکاؤنٹ ہے جو ان کے نام سے ٹویٹ ہوتے ہیں. تو وہ کہہ رہے تھے جی اصل میں ثاقب نثار صاحب جو ہیں ان کو اندیا دیا ہوا ہے شاید خان صاحب نے کہ صدر مملکت بنیں گے جب کبھی ان کی حکومت آئے گی، تو اس لیے وہ بحیثیت کوچ اپنی توانائیاں ان معاملات میں صرف کر رہے ہیں. اگر یہ ڈاکٹر عارف علوی کی جگہ وہ ان کو صدر بنا دیتے، کوئی روکنے والا نہیں تھا، تو وہ کیوں نہیں بنایا؟ اب آگے پتہ نہیں کیا ہوگا، اب تو غیر یقینی معاملہ ہو گیا نا. تو اگر یعنی آپ دیکھیں جسٹس رفیق تارڑ صاحب وہ بھی تو صدر بنے نا، وہ بھی جج تھے. تو اگر عمران خان اپنی پسند کے کسی جج کو لے آئیں تو لے آئیں. اچھا وہ پی ٹی آئی کا آج یوم تاسیس بھی ہے. یوم تاسیس ہے، 27 سال ہو گئے. یہ بنیاد رکھنے والوں میں آپ بھی ہیں. بنیاد رکھنے والوں میں ہم بھی ہیں. اس وقت تحریک انصاف تھی، اچھا احتساب کرنے کے لیے بنی، یعنی موومنٹ تھی تب، موومنٹ، پولیٹیکل نہیں تھی، پولیٹیکل پارٹی نہیں تھی، وہ بعد میں بنی. لیکن بہرحال 27 سال ہو گئے، ایک بڑی لمبی جد و جہد ہے. اور عمران خان نے اپوزیشن لیڈر کے طور پر اپنے آپ کو منوایا ہے اور اپنا ایک جوہر دکھائے ہیں. اور وہ حکومت میں رہے تب بھی اپوزیشن لیڈر کے طور پر بیہیو کرتے رہے، اور اپوزیشن میں آئے تو اپوزیشن میں تو ہی اپوزیشن، حکومت میں تھے تو اپوزیشن کی اپوزیشن تھے، اور حکومت سے باہر ہیں تو حکومت کی اپوزیشن. اب میں کیا کہوں. ٹھیک. بہرحال یہ شیخ صاحب نے صدر ملک کو خط لکھا ہے کہ یہ وزیر اعظم کو اعتماد کا ووٹ لیں. تو اعتماد کا ووٹ لے لیں گے. اس سلسلے میں افواہیں بھی چلیں، مریم اورنگزیب نے اس کی تردید بھی کی، اور متحدہ بھی حرکت میں ہے کہ جی مردم شماری نہ ہوئی ٹھیک طرح سے تو ہم استعفیٰ دے سکتے ہیں. ہینڈ رائٹنگ کے ذریعے استعفے لے لیے ہیں ممبران قومی اسمبلی سے، لیکن ابھی فیصلہ انہوں نے نہیں کیا. ابھی تو وہ جو پی ٹی آئی کے لوگ بیٹھے ہیں نا وہاں ٹکٹوں والے راجہ ریاض گروپ، ہاں جی وہ بھی دے دیں گے ان کو ووٹ. چلیے ایک ناظرین آج کے پروگرام کا وقت اتنی آسانی سے جانے والے نہیں ہیں. سپریم کورٹ سے بچ جائیں، اللہ کرے، ہمارے پیارے وزیر اعظم، اللہ کرے جی. چلیں ایک ناظرین پروگرام یہاں پہ آج ختم ہوا چاہتا ہے. کل اور پرسوں کا دن انتہائی اہم ہے کیونکہ کل عشائیہ اور پرسوں پھر کورٹ لگے گی. تو دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.